کربلا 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 کا سبب ہے بھلانا نہیں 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 سر کٹانا مگر سر کٹانا مگر سر جھکانا سر کٹانا یا رسول اللہ یا رسول اللہ سر کٹانا مگر سر جھکانا نہیں کربلا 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 اور ایک شعر پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرمائیں مسکرا کر کے اصغر نے سمجھا دیا کہہ سبحان اللہ مسکرا کر کے اصغر نے سمجھا دیا مسکرا کر کے اصغر نے سمجھا دیا مسکرا کر کے اصغر نے سمجھا دیا مسکرا موت سے سیدوں کو ڈرانا نہیں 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 سر کٹانا مگر سر جھکانا نہیں بہت اچھا شعر آپ کی مجاز شعر پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرما لیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دے یا حسین یا حسین اور کہہ دے یا حسین یا حسین فرمائیں سر کٹانا مگر سر جھکانا نہیں آج بھی دین احمد پہ کٹ جائیں گے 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 سنیوں کو کبھی آزمانا یا رسول اللہ یا علی یا حسین آج بھی دین احمد پہ کٹ جائیں گے آج بھی دین احمد پہ کٹ جائیں گے آج بھی دین احمد پہ کٹ جائیں گے سنیوں کو کبھی آزمانا نہیں سنیوں کو کبھی آزمانا نہیں اس کلام کا آخری شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں مشکلیں بھاگ اٹھی یہ کہتے ہوئے ہیں مشکلیں بھاگ اٹھی یہ کہتے ہوئے مشکلیں بھاگ اٹھی یہ کہتے ہوئے مشکلیں بھاگ اٹھی یہ کہتے ہوئے
ठहरो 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 अली को बुलाना नहीं, ठहरो ठहरो अली को बुलाना नहीं, ठहरो ठहरो अली को बुलाना नहीं। सर कटाना मगर सर झुकाना नहीं। एक मतलब शेर मतलब ये मतला ही है ना। मैं पढ़ता हूँ, मुलाजा फरमा लें। आप दोनों हाथों को उठा लें और मेरे साथ कहेंगे या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। सुभान अल्लाह, सबके कह दो सुभान अल्लाह। या हुसैन या हुसैन कह देना, या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। दोनों हाथों को उठा के मेरे साथ हैं या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। एक आमना का लाल है, एक फातिमा का लाल, एक आमना का लाल है, एक आमना का लाल है, एक फातिमा का लाल, एक आमना का लाल है, एक फातिमा का लाल, एक आमना का लाल है, एक फातिमा का लाल। अरे नाना भी बेमिसाल, नवासा भी बेमिसाल। नारे रिसालत शहीद आज़म खान प्रिंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। आप इतने काम क्यों ले रहे हैं? आप हुसैनी हुसैनी है तो हुसैनी रंग में ढलकर सुने ना। दोनों हाथों को उठाकर कह दे या हुसैन या हुसैन। एक बार और कह दे या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। मुलाजा फरमाए, दुनिया ये आपकी है, जमाना है आपका। दुनिया दुनिया ये आपके है, जमाना है आपका। दुनिया ये आपके है, जमाना है आपका। दुनिया ये आपके है, जमाना है आपका। अरे नबियों का जो नबी है, वो नाना है आपका। या हुसैन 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 या हुसैन। हर जुल्म ज़माने का मैं सहता ही रहूंगा। आज हिंदुस्तान में, आज जो हिंदुस्तान में हमारा हाल है इसी से सब जानते हैं, है ना। उसके मुताबिक से एक शेर सुने, हर जुल्म ज़माने का मैं सहता ही रहूंगा। सुभान अल्लाह। हर जुल्म ज़माने का मैं सहता ही रहूंगा। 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 सर काट भी दोगे तब ये कहता रहूंगा। या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। और एक शेर 6 माह के नबी अली अस्सिर के बारगाह में एक शेर सुने, या हुसैन कह देना, या हुसैन या हुसैन। पानी की तलब है न मुझे प्यार चाहिए। पानी की तलब है ना
پانے کی طلب ہے نہ مجھے پیار چاہیے پانے کی طلب ہے نہ مجھے پیار چاہیے ارے اصغر نے کہہ دیا مجھے تلوار چاہیے یا حسین یا حسین اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین بن کر ہر ایک زبان پہ نعرہ ہے یا حسین سبحان اللہ بن کر ہر ایک زبان پہ نعرہ ہے یا حسین بن کر ہر ایک زبان پہ نعرہ ہے یا حسین بن کر ہر ایک زبان پہ نعرہ ہے یا حسین سنی کے دل میں آج بھی زندہ